और ये कि शहबाज शरीफ की आवाज आप लोगों तक ना पहुंचे। इनके पांव, यहाँ रिपोर्टर्स के पांव, अभी आप देखें लहू लुहान है पांव इनके। यहाँ हमारे वर्कर्स को देखें, दिखाएं आप ये कैमरों को, ये वर्कर्स को देखें, इनके खून निकल रहे हैं। ये वो फाशिज्म है, ये वो गुंडागर्दी है, ये वो बदमाशी है जो वजीर आजम सिलेक्टेड वोट चोर हुक्म देता है इंतजामिया को। जब कंटेनर पर खड़ा था तो मुंतखब वजीर आजम को गले से घसीट दो के नारे लगाता था। आज वजीर आजम की कुर्सी पर बैठकर सिलेक्टेड और वोट चोर गले दबाता है मीडिया के, गले दबाता है सियासी मुखालफीन के, खून निकल दे देखें। ये खुली दहशत गर्दी हुई आज नैब कोर्ट की अदालत के अंदर। मैं जज साहब को भी कहूंगी कि इसका ये नोटिस लें। और आज पाऊं, यहाँ सहाफी हैं, रिपोर्टर्स हैं जो रिपोर्ट करने आते हैं, जियो न्यूज के रिपोर्टर हैं यहाँ खड़े हुए, उसके बाद उमर है, यहाँ दिखाएं उमर, इनके पांव इस वक्त आप ये देखें, ये गुंडा गर्दी, ये बदमाशी मुल्क का वजीर आजम हुक्म देता है। मुल्क का वजीर आजम मुंह पे हाथ फेर कर धमकी देता है, आने वाले दिनों की धमकी देता है, और उसको पाकिस्तान की आवाम की आटा, चीनी, गैस, बिजली, रोटी, मईशत, किसी चीज से कोई सरोकार नहीं है। उसको सरोकार क्या है कि शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज बख्तरबंद गाड़ी में जाएंगे। आईजी को ये नहीं पूछता, आईजी को ये नहीं पूछता कि आटे और चीनी की कितनी मिलों के ऊपर रेड हुआ है, कितने गोदामों पर रेड हुआ है, क्योंकि काबीना के अंदर आटा चीनी चोर बैठे हैं। वो आईजी को फोन करके क्या कहता है कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बख्तरबंद गाड़ियों में लेकर जाएं नैब अदालत के अंदर। वो शहबाज शरीफ सिलेक्टेड वोट चोर इमरान खान, वो शहबाज शरीफ को बख्तरबंद गाड़ी में लाने का हुक्म देते हो जिसकी पिछले हफ्ते ऑरेंज ट्रेन के ऊपर तख्ती लगाई थी। शर्म आनी चाहिए। वो शहबाज शरीफ जिसको बख्तरबंद गाड़ी में लाने का हुक्म देते हो, आज जिन रोडों से गुजरते हो, जिन सड़कों से गुजरते हो, जिन मंसूबों पर तख्तियां लगाते हो, वो शहबाज शरीफ के बनाए हुए हैं। ना गुजरो उन रोडों से, ना लगाओ उन मंसूबों पे तख्तियों। तुम तो कहते हो करप्शन से बने मंसूबे हैं, क्यों तख्ती लगाते हो? पिछले हफ्ते ऑरेंज ट्रेन को इफ्तिताह करने पे जश्न मनाया, कल और उससे 2 दिन पहले धमकियां देते हो कि मैं इनको देख लूंगा। इमरान खान सिलेक्टेड वोट चोर वजीर आजम का देखना, मैं पाकिस्तान की आवाम को बताना चाहती हूँ, उसका देखना यह है कि मीडिया के गले बंद करो, उसका देखना और धमकी देना यह है कि मीडिया की टांगें तोड़ो, उसका देखना और धमकी देना यह है कि वर्करों को मारो, उसका देखना और धमकी देना यह कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बख्तरबंद गाड़ी में लेकर आओ। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज आज बख्तरबंद गाड़ी में आए क्योंकि वो कानून की पासदारी करते हैं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज आज बख्तरबंद गाड़ी में आए तो उससे आटा चीनी चोरी बंद हो गया। आटे की जो कीमत है वो 35 रुपए पर आ गई, जो तुमने 80 रुपए की इनकी टांगें तोड़ने से, मीडिया के गले बंद करने से, वर्करों को मारने से, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बख्तरबंद गाड़ी पे लाने से क्या चीनी 52 रुपए कर दी? क्या आज मईशत 5.8% पे चल पड़ी है कि शहबाज शरीफ बख्तरबंद गाड़ी में आए, कि मीडिया के गले दबाए गए हैं, कि मीडिया की लोगों की टांगें तोड़ी गई हैं? ये तमाम चीजें इस बात का सबूत है कि वोट चोर और सिलेक्टेड की टांगें कांप रही हैं। इस बात का सबूत है कि वोट चोर और सिलेक्टेड टोले को पसीना आ रहा है। इस बात का सबूत है कि आने वाले दिनों में इनको पता है कि पाकिस्तान की आवाम ने इनके साथ क्या करना है। और इमरान साहब, ये बख्तरबंद गाड़ी देख ले अच्छी तरह, इसकी तस्वीर भी मंगवा लें, क्योंकि अब पाकिस्तान में वो वक्त आ चुका है कि अब वोट चोर बख्तरबंद गाड़ियों में जाएंगे। अब वो वजीर आजम की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे। और यही खौफ है आपके अंदर, यही वो खौफ है जो आपको इस तरह के हुक्मनामे देने के ऊपर मजबूर करता है। और आपका वजीर दाखिला जो वायलेंस को इंसाइट करता है, जो दहशत गर्दी का खुले आम पैगाम देता है, ये उसी दहशत गर्दी माइंड सेट ने आज ये मीडिया के गले घोंटे हुए हैं। टांगे ये आप देख रहे हैं, ये रिपोर्टर्स जो इस वक्त अदालत में नैब कोर्ट में रिपोर्टिंग कर रहे हैं, अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं, वो वर्कर जो आज अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं, आपने जो करना है कर लें।
آپ موبائل توڑے گئے ہیں, موبائل چھینے گئے ہیں, موبائل توڑے گئے ہیں, اور صرف ایک وجہ سے کہ بزدل, ووٹ چور, نالائق, نااہل, کرپٹ شہباز شریف کی آواز سے ڈرتا ہے. یہ کہ شہباز شریف ان کیمروں کے ذریعے, ان موبائل فونوں کے ذریعے, مجھے دکھائیں, یہ توڑے گئے ہیں, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ سکرینز پہ, یہ فون توڑے گئے ہیں, ان کے گلے بند کیے گئے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ جس اورنج ٹرین پہ تختی لگاتے ہو, جو موجد ہے ان منصوبوں کا, جو پاکستان نواز شریف کی قیادت میں پنجاب کو جس نے خوشحالی دی, 2.5 سال سے ایک منصوبہ تمہارا اپنا نہیں ہے ووٹ چور. ایک منصوبہ ایسا نہیں جو خیبر پختونخوا میں آج 7.5 سال ہونے والے ہیں تم تختی لگا سکو اپنے منصوبے پہ. ایک منصوبہ ایسا نہیں جو پورے پاکستان کے اندر نواز شریف اور شہباز شریف کے بنائے ہوئے منصوبوں کے علاوہ تم اپنے منصوبے پہ تختی لگا سکو. تم صرف سیاسی مخالفین کی آواز بند کر سکتے ہو, تم صرف حکم نامے اور انتظامیہ کو استعمال کر کے تم میڈیا کے گلے دبوا سکتے ہو, تم ورکروں کو مروا سکتے ہو, کیونکہ تم وہی شخص ہو جو دہشت گردی کا اپنے وزیر اعلیٰ, اپنے وزیر داخلہ کے منہ سے پیغام دلواتا ہے. اور میں آپ کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ ہتھ کنڈے مزید استعمال ہوں گے. ہمارا ورکر ہمارے ساتھ کھڑا ہے, اور میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں ان صحافیوں کو, ان چینلز کو جو ان جبر, اس دہشت گردی کے باوجود یہاں کھڑے ہیں, آپ کی رپورٹنگ کر رہے ہیں, کیونکہ پاکستان کی عوام کو سچ پتہ ہونا چاہیے. سچ پتہ ہونا چاہیے کہ ملک کے اوپر اس وقت وہ سلیکٹڈ ووٹ چور, نالائق, کرپٹ ٹولہ, آٹا چینی چور ٹولہ مسلط ہے, جو صرف سیاسی مخالفین سے سیاسی انتقام لینا جانتا ہے. نہ وہ آپ کو آٹا دے سکتا ہے, نہ وہ آپ کو چینی دے سکتا ہے, نہ وہ آپ کو روزگار دے سکتا ہے, نہ وہ آپ کی معیشت ٹھیک کر سکتا ہے, نہ وہ کسی قسم کا ریلیف, نہ وہ آپ کو بجلی دے سکتا ہے, نہ وہ آپ کو گیس دے سکتا ہے, نہ وہ آپ کو دوائی دے سکتا ہے, اور نہ وہ آپ کو وہ روزگار دے سکتا ہے جس سے یہ آپ تمام چیزیں لے سکیں, کیونکہ وہ صرف دہشت گرد ہے. اس کو اس ملک کے اوپر مسلط کیا گیا ہے. اس کو سیاسی مخالفین, میڈیا اور ورکرز اور سیاسی کارکنوں کی آوازیں بند کرنے کے لیے ملک پہ مسلط کیا گیا ہے. لیکن وہ وقت دور نہیں, کیونکہ ٹانگیں کانپنا تو عمران صاحب آپ کی شروع ہو چکی ہیں. وہ میں نے آج نیب کورٹ کی عدالت میں خود دیکھا. آپ کے خوف, اتنا خوف طاری ہو چکا ہے کہ شہباز شریف کی آواز عوام تک نہ جائے. وہ میں نے خود دیکھا, وہ یہاں میڈیا نے دیکھا, وہ دہشت گردی, وہ سلوک آج میڈیا نے دیکھا اور ان کے اوپر ہوا. یہ ہے آپ کا مائنڈ سیٹ, یہ ہے وہ فاشزم, یہ ہے وہ فاشسٹ سوچ, یہ ہے وہ غنڈہ گردی, یہ ہے وہ بدماشی, یہ ہے وہ کمینگی جس پر آپ اتر آئے ہیں. کیونکہ اصل میں آپ جانتے ہیں کہ نیا پاکستان بن چکا ہے. اصل میں آپ جانتے ہیں کہ نواز شریف نے وہ پاکستان بنا دیا ہے جس میں ووٹ کو عزت دو, آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی, اور آج پورا پاکستان اپنے حق کے لیے کھڑا ہو چکا ہے. اور اس لیے آپ اس کمینگی پر اتر آئے ہیں, اس فاشزم پر اتر آئے ہیں, اس گھٹیا پن پر اتر آئے ہیں کہ انتظامیہ کو استعمال کر کے, سول کپڑوں کی وردی پہن کر یہاں لوگ آج کھڑے تھے جنہوں نے ان پر تشدد کیا ہے میڈیا کے اوپر, ان کے گلے دبائے ہیں. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جو وزیر داخلہ کی زبان ہے, وہ زبان وزیر اعظم سلیکٹڈ ووٹ چور اس وقت مسلط ہے, یہ اس کی زبان ہے. آج جو انتظامیہ نے یہ یہاں کیا, یہ عمران صاحب کا حکم ہے. اور اگر آپ نے جیل میں جو رویہ رکھا ہوا ہے, آپ کو عوام کو آٹا ملے, چینی ملے, روٹی ملے, بجلی ملے, گیس ملے, کوئی سروکار نہیں, روزگار ملے, معیشت ٹھیک ہو, ناکام فورن پالیسی, کوئی سروکار نہیں. لیکن شہباز شریف کو نماز کے لیے کرسی ملی کہ نہ ملی, گھر سے کھانا آیا کہ نہیں آیا, وہ لیٹے ہوئے ہیں, وہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بختر بند گاڑی میں جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے, یہ وہ گھٹیا چھوٹی سوچ اس وقت ملک کو چلا رہی ہے. اور یہ ملک اس گھٹیا چھوٹی کمینی سوچ کے ہوتے ہوئے نہ ترقی کر سکتا ہے, نہ ملک کو ریلیف مل سکتا ہے, نہ میڈیا کو آزادی مل سکتی ہے, نہ نوجوان کو روزگار مل سکتا ہے. کسی کا کوئی اس وقت یہ جو ٹولہ ہے, نہ ان کی نیت ہے, نہ ان میں قابلیت ہے, نہ ان میں اہلیت ہے. یہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتی تھی. لیکن ہم نہ ڈرنے والے ہیں,
ना इन हथकंडों से हम पीछे हटेंगे, क्योंकि हम पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़े हैं। और ये जो अपने हक की आज़ादी है, चाहे वो मीडिया की हो, चाहे वो सियासी कारकुनों की हो, चाहे वो पाकिस्तान के अवाम की इजहार राय की आज़ादी हो, हम उसके साथ आखिरी दम तक खड़े रहेंगे। तुमने जो करना है करो, तुमने जिस इंतजामिया को इस्तेमाल करना है करो, तुमने जिस घटियापन पे उतरना है उतरो, लेकिन अब हमारी एक ही बात है, वोट को इज्जत दो, आइन की बालादस्ती, कानून की बालादस्ती और कायद मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ आज पूरा पाकिस्तान खड़ा है। और इंशाल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान में रिगिंग स्टार्ट हो गई है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वुज़रा तकारीर कर रहे हैं, वजीर आजम पैकेजेस का ऐलान करते हैं, अबूरी सूबा बनाने का ऐलान करते हैं। और तो मैं उनको बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान की गिलगित की आवाम ये नहीं चाहती कि गिलगित बल्तिस्तान में आटा जो है वो 80 रुपए किलो मिले, वो नहीं चाहती कि चीनी 110 रुपए किलो मिले, वो नहीं चाहती कि वहाँ दहशत गर्द सिलेक्टेड चोर, वोट चोर वजीर आजम जो है उसकी इसी तरह की दहशत गर्दी चले, और ना ये हम होने देंगे। इलेक्शन कमीशन का आज गिलगित बल्तिस्तान के अंदर घेराव किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स ने, और अगर ये बंद ना हुई प्री इलेक्शन रिगिंग तो ये घेराव जारी रहेगा। और इसी तरह हर इलेक्शन कमीशन का घेराव करेंगे जहां हमें पता चलेगा कि अवाम का वोट चोरी हो रहा है, जहां हमें पता चलेगा कि रिगिंग हो रही है। ये हथकंडे, ये हरकतें बंद करें, पाकिस्तान की आवाम के हाथ होंगे और आपका गिरेबान होगा। मैं एक मिनट लकी सिर्फ 2 जुमले कहना चाहती हूँ कि इमरान खान साहब जो बुग़्ज़ और हसद में इतने पागल हो चुके हैं, ज़हनी मरीज तो उनको पहले ही लोग समझते थे, लेकिन अब बुग़्ज़ और हसद ने उनका ये हाल कर दिया है कि सियासी मुखालफीन से बदला लेने के लिए, उनकी ज़बानें बंद करने के लिए, पहले ही मीडिया के ऊपर जैसे पाबंदियां मौजूद थी, आज उसका प्रैक्टिकल मुजाहरा किया कि मीडिया के लोगों को मारा गया, उनको ज़ख्मी किया गया। तो मैं ये मीडिया वालों के साथ मुझे दिली हमदर्दी है, और मैं ये कहना चाहती हूँ कि हज़रत अली का कौल दुरुस्त है, जिस पर एहसान करो उसके शर से डरो। जिस मीडिया ने इमरान खान को मीडिया डार्लिंग बनाया, उसको 126 दिन खाली कुर्सियों से खिताब करते हुए इमरान खान कंटेनर पे आ गए हैं, इमरान खान चले गए हैं, इमरान खान लेट गए हैं, इमरान खान उठ गए हैं, वो सब हुआ। और उसके बाद आज मीडिया के साथ जो हो रहा है, पिछले 2.5 साल से हो रहा था, अब प्रैक्टिकली होने लगा है। अब आपके साथ सड़कों पर भी ये होगा, मुझे आपसे दिली हमदर्दी है, लेकिन ये दिन थोड़े हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि इमरान खान साहब जो फाशिस्ट हुक्मरान ये समझता है कि सियासी मुखालफीन की ज़बान बंदी करके, मीडिया का गला घोंट के वो हुक्मरान रह लेगा, तो ये 21वीं सदी में मुमकिन नहीं है, ये नहीं हो सकता। और आप अगर गरीबों को VVIP सवारी देने वाले को बख्तरबंद गाड़ी में लाएंगे तो यकीन मानिए कि उनके लिए वो बख्तरबंद गाड़ी भी एक इनाम है कि उन्होंने आम आदमी की खिदमत की थी, उन्होंने गरीब आदमी को सहूलत दी थी। आप तो अपनी एक चिंची सर्विस शुरू नहीं कर सके, आप तो आम आदमी को जो है वो गधे और घोड़े से जो है वो वहाँ से आगे नहीं ले जा सके। आप मुर्गी, कट्टे, अंडे, उससे आगे आप नहीं जा सकते, क्योंकि आपकी सोच नहीं है उससे आगे। मैं मजम्मत करती हूँ जो मीडिया के साथ हुआ, जो हमारे वर्कर्स के साथ हुआ, और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, पिछली दफ़ा भी ये हुआ था, पिछली पेशी पे भी ये हुआ था, और ये बढ़ रहा है। और अगर इस तरह से पुरअमन जो हमारे वर्कर्स हैं, जो मीडिया के लोग हैं, अगर उनको इस तरह से उनके साथ बिहेव किया जाएगा, फिर कानून को हाथ में लेने से, अगर आप अनारकी चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि सड़कों के ऊपर से दमादम मस्त कलंदर हो, तो उसके लिए तैयार हो जाएं। हमें ना बताएं कि टांगे किसकी कांपेंगी, हमें ना बताएं पसीना किसका निकलेगा, वो नजर आ रहा है इस कौम को। अवाम देख रही है कि जब से नवाज शरीफ साहब ने 2 खिताब किया, 2 खिताब की मार है, वो जब से खिताब शुरू किए हैं आपकी पूरी हुकूमत लड़ज रही है, वो लड़खड़ा रही है। और ये इस तरह के जब हरबे इस्तेमाल होते हैं हुकूमतों की तरफ से, तो वो उनके वापस जाने की नवीद होती है। सो गुड बाय इमरान खान साहब, आपने बता दिया कि आप जा रहे हैं। मैम, इस वक्त जो हुकूमत का आज हमने मूड देखा है की पेशी पर, तो आप समझते हैं कि भी आइंदा जो आपका शो होने जा रहा है पेशावर में, उसके लिए काफ़ी हर्डल्स जो है वो एक्सपेक्टेड है? देखें, इन्होंने गुजरांवाला में भी हर्डल्स डालने की कोशिश की, और ये जो आज का जो आपने नज़ारा देखा या मंजर देखा, ये उसी सक्सेस और उसी फतह की नवीद है कि ये असल में जान चुके हैं कि जो कोयटा का जलसा था, गुजरांवाला का जलसा था,
اور اسی طرح کراچی کا جلسہ تھا، اور جو پشاور اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے لاہور کا جلسہ ہوگا، وہ جو رکاوٹ ڈالیں گے پاکستان کی عوام اور لاہور کی عوام اور پشاور کی عوام وہ رکاوٹیں ہٹانا بھی جانتی ہے، اور جو اس طرح کے بزدلانہ دھمکی دیتے ہیں ان کے اندر کچھ کرنے کا دم نہیں ہوتا۔ جی بالکل، میں کل بھی کہہ چکی ہوں کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، ووٹ چور سلیکٹڈ ٹولہ یہاں مسلط ہے، وہ اپنی ناکامی، اپنی نااہلی، اپنی چوری اور اپنی کرسی بچانے کے لیے اداروں کا کندھا استعمال کرتے ہیں، اداروں کے پیچھے چھپتے ہیں، اور اداروں کو استعمال کر کے یہ اپنی گھٹیا سیاست کے اندر اداروں کو متنازع بناتے ہیں۔ ایاز صادق صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ ایک بات کی، جو ناکامی ہے موجودہ سلیکٹڈ ٹولے کی فورن پالیسی کی، ناکامی ہے، سکوت کشمیر ہو چکا ہے، ناکامی ہے جو موجودہ حکومت ہے، اس کی بات کی، تو اس کا جواب جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کو دینا چاہیے تھا۔ اگر عمران صاحب استعمال کر رہے ہیں اداروں کو، تو اداروں کو خود یہ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ ان کی سیاست میں افواج پاکستان پورے پاکستان کی فوج ہے، ہمیں فخر ہے، ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور لیکن یہ جان بوجھ کر، یہ جو عمران صاحب ہیں جان بوجھ کر اداروں کا نام لیتے ہیں، اداروں کا نام استعمال کرتے ہیں، اداروں کے کندھوں کے اوپر چھپتے ہیں، اداروں کے پیچھے چھپتے ہیں، یہ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ادارے متنازع ہوں، اور جو ان کے اپنے بیانات ہیں جو ٹی وی سکرینز پر دکھائے جا رہے ہیں، جو وزیر اعظم بننے سے پہلے اور وزیر اعظم کی کرسی پر مسلط ہونے کے بعد جو بیانات ہیں وہ اداروں کو متنازع کرتے ہیں۔ اچھا، نون اور شین کی بات تھی، کہا گیا کہ نون میں سے شین نکل رہی ہے، میم نکل رہی ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کب تک اقتدار میں بیٹھے رہیں گے؟ جس شخص کی سیاست نون اور شین کے اوپر آ گئی ہو تو پھر نہ ہی سمجھیے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 35 سال سے پاکستان مسلم لیگ نون متحد ہے، ایک ہے، اور آپس کے اندر جو اتحاد ہے وہ مثالی، اور یہ وہ لوگ نہیں سمجھ سکتے جن کے اپنے گھر کے فرق گننے پڑتے ہیں کتنے ہیں۔ لیکن آپ یہ سمجھتے کہ عبدالقادر بلوچ کا نکلنا جو ہے وہ پہلی عید ہے؟ نہیں جی، عبدالقادر بلوچ کا نکلنا ایک ذاتی ان کی وجہ ہے، اور ذاتی وجہ کی وجہ سے جو ان کے سردار ہیں اکارڈنگ ٹو ہم، جو زہری صاحب ہیں، ان کو جلسے میں دعوت نہیں دی گئی۔ زہری صاحب 2.5 سال سے پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ نہیں تھے، اور جب پی ڈی ایم کی قیادت میں شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ بلوچ صاحب کو بتایا تو انہوں نے ان کا ایک کہا انہوں نے کہ یہ میرے سردار ہیں، ان کو جلسے میں بھی بلائیں، ان کو کرسی بھی دیں، تو وہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا ایک فیصلہ تھا جس کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون نے ان کو بالکل اچھے طریقے سے وہ بات بتائی جو ان کو نہیں سمجھ آئی، اور انہوں نے اب اس کے بعد آپ دوسرے چیزوں کا سہارا لیں تو یہ میرے خیال میں قابل مذمت بھی ہے، اور یہ اچھی بات بھی نہیں ہے، لیکن ہمیں ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا۔ اس طرح آپ نے میڈیا کا مقدمہ پیش کیا ہے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، لیکن ایک فوج ہو گئی اور ایک میڈیا ہو گیا، یہ تاثر عام ہوتا جا رہا ہے کہ چاہے نونی ہو اور پی ٹی آئی ہو، میڈیا اور فوج کے کندھے پر رکھ کر دونوں اداروں کو جو ہے پٹرولوں کی طرح تقسیم کر دیتے ہیں، کر دیتے ہیں، اور ادھر نام کی چیز کو ہمیں ماڈا ٹاؤن اور جاتی عمرہ کے باہر بھی نہیں لگتا۔ دیکھیں میں تھوڑی سی آپ کی بات سے آپ کی بہن ہوتے ہوئے ڈس ایگری کروں گی۔ آپ لوگ ہمارے بھائی ہیں، اور جس مشکل سے آپ لوگ گرمی میں، بارش میں، دھوپ میں، جن مشکل یہ جو آج کے واقعات ہیں، گلے دبائے ہوئے، سانس بند ہوئے ہوئے، پاؤں ٹوٹے ہوئے آپ رپورٹنگ کرتے ہیں، اگر ہم سے کہیں کوتاہی ہوتی ہے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، لیکن میڈیا کی عزت، میڈیا کی آزادی اور میڈیا کی جو مقام ہے اس کی ہم تہ دل سے عزت بھی کرتے ہیں، آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں، اور آپ کی ہر قربانی اور آپ کی ہر تکلیف کے ساتھ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ میڈیا زندہ باد، میڈیا زندہ باد۔